बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। पढ़े मेरे साथ रब्बी ज़िदनी इल्मा। और आज का जो सबक है हमारा, जो नया सबक हम पढ़ने जा रहे हैं, वो सबक का नाम तो बता दूँ मैं आपको, वो है, सुनो वो क्या कह रही है। सबक नंबर 14। इसमें आप पढ़ेंगे, समझेंगे, देखेंगे भी मुसलमान साइंसदान की तरक्कियाँ देखेंगे, जिन्होंने मुख्तलिफ मौज़ूआत पे, तबीब हो, कीमिया हो, या फिर इल्म रियाजियात हो, इल्म माहिर फल्कियात हो, या फिर इल्म रियाजी हो, तमाम मौज़ूओं पे बेपनाह तरक्की की हैं, किताबें लिखी हैं, तजर्बात की हैं, जो गैर मुल्की, गैर इस्लाम, गैर मुस्लिम अपनी यूनिवर्सिटियों में पढ़ा रहे हैं निसाब के तौर पर, और तरक्की की मंजिलें भी तय कर रहे हैं। लेकिन बदकिस्मती देखिए, हमारे यहाँ पर इन मुसलमान साइंसदानों की अहमियत कोई नहीं है, उन लोग को पढ़ाता ही कोई नहीं है। हालांकि जो कुछ भी आज तरक्की कर रहा है गैर मुस्लिम, वो सब इन्हीं मुसलमान साइंसदानों की तजर्बात की बिना पे कर रहा है वो, क्योंकि उन्होंने किताबों को पढ़ा है, समझा है, और वो तजर्बात कर रहा है, और दुनिया की तरक्की याफ्ता मुल्कों की सिफ्त में खड़ा हो गया है। ठीक है, हमें भी इनको पढ़ना है और उनके तजर्बा से फैज़याब होना है। अगर आपको अपना काम वक्त पे मुकम्मल होना या ना ही होने के लिए किस चीज़ के सहारे की ज़रूरत पड़ती है आपको? यकीनन घड़ी की। तो घड़ी वो है जो हमें टाइम बताती है, मेजरमेंट बताती है कि हमें किस वक्त क्या काम करना है ना भाई। अलजबरा, ज्योमेट्री और हिसाब वगैरह किस इल्म से ताल्लुक़ रखते हैं? बताइए। इल्म रियाजियात के। कौन से? इल्म रियाजियात के। ज्योमेट्री, अलजबरा, मैथ वगैरह सब सिर्फ इल्म रियाजियात के इल्म से ताल्लुक़ रखती हैं। सही है। अली के पास बेपनाह किताबें थीं, उसके पास एक लाइब्रेरी थी, उसमें बेशुमार किताबें रखी हुई थी। आज मैं एक नई किताब लेकर आ गया, जो थी मैथ की किताब। अब तमाम किताबें जो उस वक्त मौजूद थी, इस्लामियत की किताब, उर्दू की किताब, साइंस की किताब, हिस्ट्री की किताब, वो तमाम मिलके रियाजी के पास जमा हो गई, और उससे मालूमात इकट्ठे करने लगी कि रियाजी का वजूद, उसमें तरक्कियाँ किस तरह हुई, क्या चीज़ें उसमें मौजूद है। देखते हैं हम भी थोड़ा सा, हम पढ़ते हैं इसके बारे में, इसकी रियाजी की अहमियत, ज़रूरत, और इसकी इर्तिका और इसकी तरक्की के बारे में पढ़ेंगे आज हम। पहले हम पढ़ते हैं कि रियाजी है क्या। इल्म रियाजी का लफ्ज़ रियाजत से निकला है। इसका मतलब है मशक करना, सीखना या पढ़ना। किसी भी चीज़ को पढ़ना, सीखना या बार बार उसको प्रैक्टिस करना कहलाता है रियाजी। रियाजी दरअसल अदात के इस्तेमाल के ज़रिए मिक़दारों के ख़वास और इनके दरमियान ताल्लुकात की तहकीक और मुताले को कहा जाता है। रियाजी दरअसल अदात की ख़वास यानी कि प्रॉपर्टीज़ और उनके दरमियान ताल्लुक़ और मुताले को कहा जाता है, कि दो नंबर के दरमियान आपस में क्या ताल्लुक़ है, उसको बताता है इल्म रियाजी। इल्म हिसाब या इल्म रियाजी गिनती और पैमाइश के दो बुनियादी उसूलों पर मबनी है। इसमें हिंसों और नुक्तों का इस्तेमाल अहम अलामतों के तौर पर किया जाता है। उसे रियाजी हिसाब किताब का साइंसी इल्म भी कहते हैं। जी हाँ, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम जो काउंटिंग करते हैं, जो गिनती करते हैं, उसमें रियाजी बहुत अहम रोल अदा करती है। जैसे ज़मीन की पैमाइश कैसे की जाएगी, जायदाद प्रॉपर्टी में किसको कितना हिस्सा मिलेगा, ये सब किससे सीखा है हमने? इससे सीखा है। उसके बाद ज़िंदगी के हर मोड़ पर हमें इस इल्म की ज़रूरत पड़ती है। ठीक है। इसके बाद तमाम साइंसी इल्म की बुनियाद रियाजी ही है। तमाम साइंसी इल्म की बुनियाद भी रियाजी है। इसमें तमाम उलूम कौन कौन से उलूम शामिल है उसके अंदर? फिर तमाम उलूम, जिसमें तिब्बियात, कीमिया, इल्म फल्कियात, इल्म नबातात, हयातियात और कंप्यूटर के तमाम उनकी रियाजी ही की बदौलत तरक्की की मनाजिल तय की हैं। ये तमाम जितने भी इल्म हैं, इन तमाम की बुनियाद इल्म रियाजी है, और ये तमाम अपने अपने शोबों में तरक्की की मंजिलें तय कर रहे हैं। ठीक है ना भाई। उसके बाद रियाजी के इल्म में बहुत तरक्की हो गई है, इसकी मदद से आके फैल गई हैं। उनमें रियाजी, ज्योमेट्री, अलजबरा, शुमारियात और कंप्यूटर साइंस वगैरह शामिल हैं। और रियाजी को साइंसी इल्म की मलका भी कहा जाता है। इसके बाद है अलजबरा।
عربی زبان کا لفظ الجبرا سے نکلا ہے۔ الجبرا کا سہرا مسلمان ریاضی دان محمد بن موسیٰ الخوارزمی کے سر ہے۔ انہوں نے الجبرا کے موضوع پر کتاب الجبرا والمقابلہ لکھی۔ الجبرا کے موضوع پر لکھی جانے والی سب سے پہلی تصنیف ہے جس کا استعمال آج بھی حوالہ جات کے طور پر کیا جاتا ہے۔ اس میں بتایا گیا ہے کہ الجبرا مختلف نشانات اور علامتوں کا علم ہے۔ جی ہاں، سمجھ آئی آپ کو کہ مسلمان سائنسدان کا ہی سرسرا ہے کہ انہوں نے الجبرا کو بتایا کہ الجبرا کیا چیز ہے، اس سے ہم کیا کام کر سکتے ہیں۔ یہ مسلمان سائنسدان کا ہی سرسرا ہے جن کا نام ہے محمد بن موسیٰ الخوارزمی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہے جیومیٹری۔ جیومیٹری کی ابتدا کس نے کروائی؟ جیومیٹری کی ابتدا بھی ایک مسلمان سائنسدان جن کا نام فیثاغورس نے کروایا۔ اس کو جیومیٹری کو متعارف کروایا۔ اس میں چند مشکل خاکوں اور اشکال کو باہم ملا کر ان کی مدد سے مسئلے کا کوئی حل تلاش کیا جاتا ہے۔ جیومیٹری کی مدد سے چیزوں کا فاصلہ، لمبائی، چوڑائی اور اونچائی وغیرہ کے بارے میں معلوم کیا جا سکتا ہے۔ فار ایگزامپل، یہ پینسل کتنی بڑی ہے، کتنی چوڑی ہے، اس کی لمبائی کیا ہے، چوڑائی کیا ہے، یہ سب کچھ ہم معلوم کر سکتے ہیں جیومیٹری کی مدد سے۔ اور جیومیٹری کو جو متعارف کروایا تھا وہ سائنسدان ہے فیثاغورس، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے اس کو آگے۔ اس کے بعد ہم پڑھیں گے البیرونی۔ البیرونی کون تھے؟ انہوں نے علم ریاضی کا کیا کارنامہ سر انجام دیا؟ آج ہم پڑھیں گے اس کے بارے میں پڑھیں گے کہ البیرونی کون تھے اور انہوں نے کون سا ایسا کام کیا جس کی وجہ سے لوگ انہیں جانتے ہیں ایک بڑے ریاضی دان کی حیثیت سے۔ چلیے پڑھتے ہیں ان کے بارے میں۔ تاریخ پڑھیں گے اور پھر اس کی ترقی پڑھیں گے۔ جی ہاں، اس میں نے بتایا شروع میں آپ کو کہ ریاضی کی ترقی اور اس کے ارتقاء میں مختلف مسلمان سائنسدانوں کے کارنامے سر انجام ہیں، جن میں البیرونی جو علم نجوم کے ماہر تھے، فلسفی تھے، ماہر ارضیات ہیں، ماہر نباتات اور بڑے ریاضی دان تھے۔ انہوں نے زمین کا قطر دریافت کیا۔ جو آج تک جو انہوں نے دریافت کرتا قطر وہ آج تک کی جانے والی پیمائش کے عین مطابق ہے۔ جو آج کا سائنسدان کر رہا ہے قطر کی معلومات، زمین کا قطر، وہ انہوں نے اس وقت بتائی تھی اور وہ اس کے عین مطابق ہے۔ ریاضی کی کتاب، اس کے بعد ریاضی کا قیام، استحکام اور ارتقائی عمل میں مختلف سائنسدانوں نے اہم کردار ادا کیا۔ اس میں سر فہرست خوارزمی کا نام ہے۔ اس کے بعد انہوں نے اشاریہ کا جو نظام آج پوری دنیا میں رائج ہے وہ بھی خوارزمی کی ہی دریافت ہے۔ انہوں نے جذر یعنی کہ روٹس، مربع، اسکوائر، علم مثلث، ٹرائنگل اور مماس یعنی کہ دو لائنیں جب آپس میں ملتی ہیں کسی ٹرائنگل پہ آپ کو کہتے ہیں مماس وغیرہ کی وضاحت کی۔ خوارزمی اور عمر خیام نے الجبرا اور لوگرتم ایجاد کیا۔ لوگرتم ایک ایسا علم ہے جو موجودہ کیلکولیٹر اور کمپیوٹر میں مرکزی اور بنیادی حیثیت کا حامل ہے۔ اس کے علاوہ ناصر الدین طوسی نے کثیر الاضلاع مثلث کے 6 کلیے اور ان کے حل بتائے۔ اگر ماضی کے بڑے ریاضی دانوں کے نام لے جائیں تو ان میں خوارزمی، عمر خیام، البیرونی، فیثاغورس کے علاوہ ولیم ردرفورڈ، نیوٹن اور آئنسٹائن وغیرہ کے نام قابل ذکر ہیں۔ ویسے تو آج ہم کیلکولیٹر کے ذریعے یہ تمام مسئلے حل کر سکتے ہیں، اپنے سائنس کے جو مسئلے ہوتے ہیں، ہمارے جو ریاضی کے جو مسئلے ہوتے ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں، لیکن اس کو بھی کرنے کے لیے ہمیں اس کے ریاضی کے قواعد و قوانین پہ مکمل عبور اور دسترس حاصل ہونا چاہیے۔ جب تک ہمیں یہ معلوم نہیں ہوں گے کہ اس کے قواعد کیا ہے، قوانین کیا ہیں، اس وقت تک ہم ریاضی کا بھی مسئلہ جو حل ہوگا، جو ہمارا سوال ہوگا اس کو ہم حل نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔ اوکے، اللہ حافظ۔